अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, गुज़श्ता 3-4 दिन से नीदरलैंड और स्पेन से आई हुई दो गोरी हुरें पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर राज कर रही हैं। पाकिस्तान के तमाम यूट्यूबर सवाब दारैन हासिल कर रहे हैं और उनका मौजू है नीदरलैंड और स्पेन से आने वाली स्टेफनी एडेनेना और ऑस्ट्रिड रॉबिन्सन नाम की ये दो लड़कियां। सवाब दारैन हासिल किया जा रहा है। मैंने भी पिछले व्लॉग में कुछ सवाब दारैन हासिल किया था और अधूरी सी कहानी आपको सुनाई थी। अब काफ़ी चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी हैं, तो मैंने कहा सवाब दारैन हासिल करने के इस सफ़र में मैं पीछे ना रह जाऊं। लिहाजा इस व्लॉग में इंशाअल्लाह ये स्पेन और नीदरलैंड से आने वाली स्टेफनी एडेनेना और ऑस्ट्रिड रॉबिन्सन की पूरी कहानी आपकी खिदमत में रखूँगा। बहुत से सवालात हैं, उनके जवाब भी तलाश करूंगा और आपसे मेरी यह गुजारिश होगी कि सवाब दारैन हासिल करने के सफ़र में आप भी मेरे साथ शरीक हो जाइए। बगैर किसी तवक्कुफ़ के मैं अपने मौज़ूआत पर आता हूं, लेकिन शुरू में आपसे अर्ज़ करूंगा ये मेरा इतना पसंदीदा टॉपिक नहीं है। मैं पॉलिटिकल एनालिसिस देता हूं, ये मेरा पसंदीदा टॉपिक नहीं है। और ये जो वारदात हुई भी कुछ इस अंदाज से है, इसमें इतनी फहाशत है, इसमें ऐसा नंगापन है और ऐसी कुछ बातें हैं जो सच्ची बात है, मुझे बयान करते हुए शर्म भी आती है। लेकिन छुपे ढके इशारों कनाओं से मैं पूरी कहानी आपकी खिदमत में रखूँगा मुख्तसर वक्त में। ये व्लॉग आखिर तक आपने देखना है, आपको फिर पूरी कहानी की समझ आ जाएगी। अच्छा जी, ये कहानी शुरू होती है 2025 से और शुरू होती है सिंगापुर से। सिंगापुर में इसहाक डार का ये नवासा है, लड़का है, इसका नाम है अहमद रज़ा डार। नौजवान लड़का है, 23 या 24 साल इसकी उम्र है। तो ये जिस कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, इनकी ज़िंदगियों में किसी शराब खाने जाना, वहाँ पर जो रक़्स व सुरूर की महफ़िलें वग़ैरह उनमें आना जाना, क्योंकि इनके घरों में ख़ानदानों में ये मामूल की चीज़ें हैं। ये कोई ऐसी बात है भी नहीं कि इनके घरों में कसरत से लोग शराब नोशी करते हैं, ये नाच गाना वग़ैरह या इस तरह के काम करते रहते हैं। लिहाजा ये लड़का गया वहाँ पर क्रिप्टो करेंसी फाइनेंस के हवाले से कोई सेमिनार था शायद, तो वहाँ पर इसकी मुलाकात होती है नीदरलैंड से और स्पेन से। एक शराबखाने में, एक नाइट क्लब में इसकी मुलाकात होती है। नीदरलैंड से आई हुई एक लड़की है, उसका नाम स्टेफनी एडेनेना है, और दूसरी लड़की जो ऑस्ट्रिड रॉबिन्सन नाम की एक लड़की है जो स्पेन से आई है। तो ये लड़की बुनियादी तौर पर ये जो स्टेफनी है, इसका ताल्लुक़ जो है स्पेन से नहीं है बल्कि वेनेजुएला से है। लेकिन ये वहाँ पर आजकल इसकी रिहाइश जो है वो स्पेन में है। बहरहाल वहाँ मुलाकात होती है और उधर हमारे ये फोबिया भी है, गोरी रंग की लड़कियाँ हों, उनसे अगर आपकी बातचीत हो जाए। तो आपको पता है नवाज शरीफ के हवाले से भी मैंने गुज़श्ता व्लॉग में आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था, ये लोग इतने घटिया सोच के मालक हैं, एहसास कमतरी का शिकार हैं। तो ये किसी गोरी खातून के साथ, ये पिछले दिनों आपने अमेरिकन एम्बेसी में देखा था कि वहाँ पर एक क्लर्क टाइप की कोई लड़की है, तो उसने वहाँ पर कोई पार्टी वगैरह, बर्थडे पार्टी अरेंज की। तो उसमें पाकिस्तान के चोटी के वज़रा, वज़ीर आज़म और ये इसहाक डार, एहसन इकबाल और अताउल्लाह तारड़, राना सनाउल्लाह, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, पाकिस्तान के पूरी चोटी की लीडरशिप वो सुर्ख लिबास में एक गोरी इनको बुला रही है और उसके आगे जाकर ये इनके सर झुके हुए हैं और तेरी शाम कह रही है तेरी सुबह का फसाना। तो ये फोबिया एक बीमारी हमारी कौम को है कि गोरी रंगत की कोई लड़की हो, उसके साथ तस्वीर बनाना भी बहुत बड़े एजाज़ की बात होती है। तो ज़ाहिर है इसहाक डार भी उसी कबीले से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी है, ये उसकी औलाद है। तो ये लड़का उधर गोरी लड़कियों से इसकी बातचीत हुई, गपशप हुई, तो इसके लिए बड़ी शहादत थी। इसने वहाँ अपने आप का उनसे तारफ़ करवाया और इनका प्लान बना कि मैं आपको पाकिस्तान बुलाऊंगा और मैं बहुत अमीर ख़ानदान से हूँ, मेरे अरबी शेखों से भी ताल्लुक़ हैं। उनको झूठी सच्ची लड़कियों को कहानियाँ सुनाई, खिलाया पिलाया, हराम का पैसा है। तो उस हराम के पैसे के नतीजे तो यही होते हैं। बहरहाल उन लड़कियों को इसने अपना उनको नवाज शरीफ के साथ, मरियम नवाज़ और इन लोगों के साथ अपनी तस्वीरें दिखाई। ज़ाहिर तस्वीरें एक ही ख़ानदान के लोग हैं और ये भी सुनने में आ रहा है कि मरियम नवाज़ को ये लड़का बहुत ही पसंद है। ये जो
اس کا رشتہ دار ہے، اور یہ بہت زیادہ مریم نواز کے ساتھ اس کی ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں، ایون کہ نواز شریف کے ساتھ بھی یہ کثرت سے جا کے ملتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یہ احمد رضا ڈار ہے کوئی بڑا ہی خاص نوجوان ہے، بڑی خوبیوں کا مالک ہوگا۔ ان لڑکیوں کو یہ پاکستان آنے کے بعد ان کے ساتھ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ کرپٹو فائنینس کیا کہتے ہیں، کرنسی میں فائنینسنگ کرتے ہیں، یہ ایک شعبہ ہے، مجھے اس کے بارے میں اتنی معلومات نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ شعبہ، اس میں نوجوان جو ہے ایک دوسرے کو، میں نے بھی دیکھا ہے ادھر آن لائن بھی، بلکہ بہت سے میسیجز بھی آپ کو بھی آتے ہوں گے، فوراً سے ای میلز آتی ہیں، پتہ نہیں ہے کیسے آ جاتی ہیں میری ای میلز میں بھی کہ آئیں جی فائنینس کریں، اس میں بڑا پیسہ ہے، یہ وہ۔ تو اس طرح کے یہ کام، یہ چکر نوسر بازی کے لگے رہتے ہیں، ہم تو ایک کان سے نکالتے اور دوسرا ہمارے پاس پیسے ہیں بھی نہیں ہیں، ہم کہاں سے اتنے ڈالر لا کے کرپٹو میں وہ انویسٹ کریں اور نفع کمائیں، ہم غریب تو ویسے ہی بھلے۔ بہرحال یہ لوگ ہیں، پیسے والے ہیں، ان کا پیسہ آنا جانا ان کے لیے تو معمول کی بات ہے۔ ان لڑکیوں کو سے ملاقات، دوستی یاری ہوتی ہے، وہاں پر کیا کیا ان کے معاملات ہوتے ہیں، نوجوان لڑکے لڑکیاں ملتی ہیں، خاص طور پر اس قبیلے کے جو بغیرت جب ملتے ہیں تو وہ کیا کیا کرتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے۔ یہ احمد رضا ڈار واپس آتا ہے، یہاں اپنے کچھ دوستوں کو بھی کرتا ہے کہ میں نے مرغیاں وغیرہ یا کیا کہتے ہیں پھنسا لی ہیں۔ اسی طرح نوجوان میرے خیال میں پاکستان میں باتیں کرتے ہیں، اور 2-3 اور دوستوں کے ساتھ بھی کرتا ہے، اور اس کے بعد یہ ان لڑکیوں کے ساتھ انویسٹمنٹ کرتا ہے۔ بقول ابھی تک جو اطلاعات مختلف میرے جو ذرائع ہیں، آپ نے بھی دیکھی ہوئی ہوں گی، جی کہ پہلے $1,00,000 پھر $5,00,000۔ تو سب سے بڑا سوال تو یہاں اٹھتا ہے، یہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا باس کون ہے، اس میں باس بھی ہے کہ اور کون کون سے شامل ہیں، سب کے نام بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اس میں اسحاق ڈار کی فیملی کے کچھ اور لوگ بھی شامل ہیں، یہ اکیلا احمد رضا ڈار نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پورے دا پورا خاندان ہی کھوتے دا پتر ہو گیا ہے۔ اسحاق احمد رضا ڈار کوئی کلا نہیں ہے، پورے دا پورا ٹبر ہی، اچھا یہ نعرہ بھی لگتا ہے پورا ٹبر چور ہے۔ تو یہ مریم نواز ہو، نواز شریف ہو، اسحاق ڈار ہو، یہ سارے چور بھی ہیں، حرام خور بھی ہیں، اور کسی حد تک یہ لفظ حرامی جو ہوتا ہے یہ بھگو کے آتا ہی نہیں، ایک حرام خور ہیں، اور دوسرا جو نقطہ ایک ہوتا ہے لقمہ حرام، ایک ہوتا ہے نطفہ حرام۔ تو یہ لوگ جو ہیں لقمہ حرام بھی ہوتے ہیں اور اوپر سے نطفہ حرام بھی ہوتے ہیں، تو مکمل جو حرامی ہونے کی جو چیز ہے اس میں پورے اس معیار پہ یہ پورے اترتے ہیں، تقریباً مکمل 100% اوریجنل جینیون حرامی ہوتے ہیں۔ تو اچھا میں کوئی سخت لفظ کہہ دوں تو مجھے معاف کرنا، بات ہی ایسی ہے، کرنی تو پڑے گی۔ میں اتنی کھل کے بات نہیں کروں گا، جو اصل حقائق ہیں ان پر تو میں نے بات ہی نہیں کرنی، جو کچھ ان لڑکیوں نے کہا ہے ان کے ساتھ کیا کیا واردات ہوئی FIR میں، وہ میں نے نہیں کرنا۔ بہرحال یہ انہیں بلاتا ہے، وہ لڑکیاں آ کر اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈ کرتی ہیں 26 تاریخ کو، غالباً جون کی 26 تاریخ کو۔ اب میں آپ کو آگے پوری کہانی سناؤں گا تفصیل سے، جلدی کیونکہ ٹائم بھی کم ہے۔ لینڈ کرتی ہیں، اور یہ اپنا احمد رضا ڈار جو ہے یہ اکیلا ان کو آ کے ریسیو کرتا ہے۔ اس کے پاس ہونڈائی گاڑی ہے، اس کا نمبر 324 لکھا ہوا ہے، باقی آگے سے مٹا ہوا ہے، اس طرح کی گاڑی ہے۔ اس گاڑی پر یہ انہیں لے کے میریٹ ہوٹل لے کے جاتا ہے، اور میریٹ ہوٹل میں لے کے جانے کے بعد اس کے بعد اگلے روز 26 تاریخ کو وہ ان کو لے کے نتھیا گلی آتا ہے، اور نتھیا گلی میں الپائن میں، غالباً نتھیا گلی میں بڑا مشہور ایک ریسٹورنٹ ہے ڈونگا گلی کے پاس آگے، تو وہاں پر یہ الپائن میں اس کو لنچ وغیرہ بھی کرواتا ہے۔ گھومتے پھرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں گلیات میں مری میں ہمارے جو ہے یہ رولنگ کلاس کے لوگ بچے بچیاں آتی ہیں، اور وہاں پر ناچ گانا یہ وہ ان کی چیزیں ہیں۔ اب وہ بھی میں آپ کو پتہ ہے وہ کیا کرتے ہیں، میرے بتانے کی کیا ضرورت ہے، تو شاکر آپ سیاںا ہے، آپ کو سب کو پتہ ہے وہ کیا کرتے ہیں۔ بہرحال وہاں سے یہ واپس جاتے ہیں، اور اسلام آباد میں یہ اپنے کچھ دوستوں سے بھی ان لڑکیوں کو ملاتا ہے، اور اس کے بعد یہ لاہور جاتے ہیں۔ لاہور میں پھر واردات پڑتی ہے، وہاں پر ان لڑکیوں کو 2-3 دن، یہ 27 تاریخ کو لاہور واپس چلے جاتے ہیں، تو ڈیفینس میں کوئی بنگلہ ہے وہاں پر واردات ہوتی ہے، اور یہ ساری چیزیں وہاں پر 2-3 دن ان لڑکیوں کو جو بھی ہوتا ہے، یہ میں نہیں، وہ ریپ ہوتا ہے، کیا کچھ ہوتا ہے، وہ کس انداز میں ہوتا ہے، ایک چیزیں وہ ایسی کہانی ہے، یہاں سے وہ کہانی میں آپ کو سنانے سے معذرت کروں گا، نہیں سنا سکتا۔ ایسے میں ان لڑکیوں کو یہ بلیک میل کرتے ہیں، پیسے ڈیمانڈ کرتے ہیں۔
پہلی بات تو یہ انہوں نے پہلے ان لڑکیوں کے ساتھ جو کاروبار کی انہوں نے کہا تھا $1,00,000 پھر $2,00,000 $5,00,000 پتہ نہیں ہے، میری سمجھ میں نہیں آتا۔ سوال یہ ہے کہ یہ $5,00,000 $10,00,000 ایک نوجوان بچہ ہے 22-23 لاکھ سال کا، تو یہ سوال ضرور ذہنوں میں اٹھتا ہوگا میرا بیٹا مجھ سے اگر $2,000 مانگے، وہ میرا بچہ ہے، آپ کو میں سچی بات بتا رہا ہوں، وہ یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، تو وہ ماشاءاللہ وہ کرکٹر ہے، بڑا اچھا کرکٹر بھی ہے، تو میرا بچہ جو اگر مجھ سے مانگے تو میں تو اسے پیسے دیتا ہے۔ اتنے پیسے تو دور کی بات ہے، ڈالر کی بات تو چھوڑو، 2-4 ہزار روپے سے اوپر کے پیسے میں اس کو، وہ بھی اس کی یونیورسٹی کے ہاسٹل کے اس کے خرچے ہیں، تو ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ اتنی بڑی ہمارے پاس ہے ہی نہیں ہے۔ اب وہ یہ لڑکا ان لڑکیوں کو $1,00,000 پھر $4 لاکھ $5 لاکھ جن کا منصور علی خان اور یہ سب بکواس کر رہے ہیں، ذرا یہ سوال بھی تو کرو بغیر، تو یہ بھی تو پتہ کرو کہ ایک نوجوان 20-22 سال کا یہ لڑکا ہے، حرام کا ہے، حرام کھانے والا ہے، یہ $4-5 لاکھ لے کے سنگاپور میں جا کر یہ اس کے پاس پیسے سے کون دیتا ہے؟ تو ظاہر ہے پیسے نکلنے والے وہ جو اس کے تعلق ہے نواز شریف سے، مریم نواز سے، علی ڈار، اسحاق ڈار، یہ بالکل ایک فیملی ہے، نواز شریف کی بیٹی ہے، مریم کی بہن ہے۔ علی ڈار کو وہ کہتے ہیں پنجاب کا وہ سب سے فیصلے کرنے والا، مریم نواز سب سے زیادہ، ایک وہ یاسین نام کا ہے اور ایک یہ ہے، وہ 2 کٹیں، یہ سارے فیصلے پنجاب کے اس وقت یہ کرتے ہیں۔ مریم نواز تو پڑھی لکھی تو نہیں ہے، مریم نواز کو کیا پتہ ہے، اس کو جو کچھ بھی کرواتے ہیں، مریم نواز تو ایک کھٹ پتلی ہے، گڑیا ہے، اس گڑیا کو یہ یوز کر رہے ہیں، اور مریم نواز کو علی ڈار کے حوالے نواز شریف نے کیا ہوا ہے، سارے فیصلے وہاں سے ہوتے ہیں۔ اب یہ جو احمد رضا ڈار ہے، یہ پولیس کو، مریم کو بھی پتہ نہیں ہے، یہ ان کے خاندان کو بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ $4-5 لاکھ لے کر نیدرلینڈ اور اسپین کی لڑکیوں کے ساتھ کیا کیا رنگ رلیاں منا رہا ہے۔ بہرحال ان لڑکیوں کو یہ انسپائر کرنے میں اس والے سے کامیاب ہوتا ہے، وہ نواز شریف کے ساتھ اپنی تصویریں وغیرہ یہ ساری چیزیں ان لڑکیوں کے بقول، اب وہ لڑکیاں ادھر ان کو ریپ، ان پر جو ہے بہت ہی ظلم کیا ہے، آپ یقین کریں۔ اچھا، اس کو آگے ظلم کی حد ہے، یہاں سے کفر کی حدیں کراس، اس لیے میں نے تھوڑے سخت لفظ استعمال کیے، نطفہ حرام اور لقمہ حرام۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کا جو ایک میں نے ٹویٹر پہ پڑھا ایک پوسٹ ہے جس میں کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار ایک انتہائی اچھا انسان ہے اور بہت ہی پڑھا لکھا آدمی ہے اور پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کرنے والا ہے، نواز شریف اچھا ہے، فلاں فلاں، اور یہ جھوٹا الزام ہے، اور اگر کیا بھی ہے تو وہ لڑکیاں تو گوری ہیں، کافر ہیں، وہ کوئی مسلمان تو نہیں ہے۔ آپ یہ مائنڈ سیٹ چیک کریں کہ وہ لڑکیاں جو اسپین سے، اور یہ ایک طرف تو قومی عزت اور وقار میں اضافہ کر رہے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ اگر پاکستانی لڑکی کے ساتھ یہ ریپ کرتے یا پاکستانی لڑکی کی عصمت دری ہوتی یا مسلمان لڑکی کی ہوتی تو یہ گناہ ہو جاتا، کیونکہ یہ مسلمان بھی نہیں ہیں اور یہ نیدرلینڈ اور اسپین سے آئی ہیں، تو ایسی لڑکیوں کے ساتھ ریپ کرنا، ان کو ڈالر لینا دینا، یہ وہ چیز سارے حرامی کا پان کے کام کرنا، تو وہ جسٹیفائی کر رہے ہیں، یہ اتنی بڑی بات ہی نہیں ہے۔ خیر بات اتنی بڑی ہے بھی نہیں ہے، اور آپ دیکھیں گے 2-4 دن کے بعد، اس سے پہلے بہت بڑی بڑی وارداتیں ہوئی ہیں، وہ چھپ جاتی ہیں، پردے پڑ جائیں گے۔ اچھا، آگے کیا ہوا؟ ادھر ان کی عصمت دری کے بعد ان خواتین کو وہ بلیک میل کر کے ان سے پیسے لینا چاہتے تھے، $15 لاکھ $10 لاکھ $20 لاکھ، تو انہوں نے اس کے والد سے، یہ آدمی ہے، اس کا نام ہے، یہ اس کا والد ہے جو لڑکی اسٹیفنی ہے جس کا تعلق اسپین سے ہے، بنیادی طور پر یہ اسٹیفنی جو ہے یہ اس کا تعلق بنیادی طور پر یہ وینزویلا کی ہے۔ اچھا، دوسری لڑکی جو ہے اسٹریڈ رابنسن، اس کا تعلق نیدرلینڈ سے ہے۔ اب اس کے والد تک یہ رسائی، یہ اسلام آباد میں جب تھیں تو انہوں نے کچھ تصویریں اس گاڑی کی جس پر یہ بیٹھی ہیں اسلام آباد ایئرپورٹ کی، وہ بھیجی ہیں، وہ اس کے باپ کے، تو اس کو باپ وہاں سے ان کو کہا جاتا ہے کہ اپنے والدین سے بات کرو، ہمیں پیسے بھیجیں، ہم تمہیں تم چھوڑیں گے۔ تشدد، عصمت دری، یہ سارا کچھ ہو رہا تھا، تو اس لڑکی کے والد نے کہا میں تو یہ نہیں کر سکتا، اتنے پیسے ارینج ہی نہیں کر سکتا، اس کا بھی وہ کوئی مسئلہ ظاہر ہوتے ہیں۔ تو یہ جو آدمی ہے اس لڑکی کا والد، اس کا نام کارلو ہے، کارلو یہ اسپین سے پھر کال کرتا ہے 15 پر، اور یہ بات مریم نواز تک بعد میں جاتی ہے۔ پہلے پولیس اپنے تئیں کوشش کرتی ہے، بعد میں جب پولیس کو وہ ٹریس کرتی ہوئی
उस घर तक पहुंचती है और जहां पर इस लड़की का रेप किया गया तो वहां जाकर उन्हें पता लगता है, वो बताते हैं भाई ये बंदा तो, पुलिस को पता चलता है ये बंदा तो इसहाक डार का नवासा है। तो फिर फ़ौरन बाद मरियम नवाज तक भी जाती है और फिर वहाँ से हलचल, वहाँ से स्टोरी एक नया ट्विस्ट लेती है। बहरहाल उसके बाद मजिस्ट्रेट को पुलिस, जब मरियम नवाज की इन्वॉल्वमेंट आती है, उसने कहा जल्दी जल्दी करो। पहली बात तो ये होती है कि ये लोग कहते हैं मट्टी पाओ, वो चौधरी शुजात के हवाले से कहते हैं ना मट्टी पाओ, ये जितनी बदकारियाँ करें मट्टी पाओ, और ये मेरी कौम ऐसी है, ये मट्टी पा देती है, सवाब दरैन हासिल करती है। अब वो लड़कियां ये कह रही है पंजाब पुलिस 2 घंटे, मरियम इस बात को भी अपनी खूबी गिन रहे हैं। हुआ यह है कि वो लड़कियां, उनकी कुछ अल्लाह ताला को उनकी चीखों पर, क्योंकि वो हैं नन मुस्लिम हैं, मुसलमान नहीं है, लेकिन कोई भी अल्लाह के आगे फरियाद करे, अल्लाह के आगे तो कोई कुत्ता भी जब मेरे ख्याल में वो कहते हैं भौंक दे, ऊपर उस पर जुल्म हो रहा हो, तो अल्लाह उसकी फरियाद भी सुनता है यार। तो वो लड़कियां भी बेचारी हैं, उन्होंने अल्लाह से कोई फरियाद की, गोगे मुसलमान नहीं है, अल्लाह को उनकी फरियाद शायद पसंद आई। हुआ ऐसे कि ये उन्हें लेके कहीं जा रहा था, इसहाक डार का ये जो नवासा अहमद डार है गाड़ी में, उसी गाड़ी में ये ट्रैवल करता रहा, तो इसने एक गाड़ी को पीछे से मार दिया। वहाँ रोला पड़ा, वो लड़कियाँ पहले से उन्हें शक था कि ये हमें कत्ल ना कर दे, उन्होंने गाड़ी से छलांग गई। ये लाहौर में उधर पेट्रोल पंप है और साथ वो एक फिलिंग स्टेशन है, फिल्टर प्लांट नाम की पीछे वो लगा हुआ है, वहाँ पर वो वीडियो एक वो लड़का है उसने बनाई है, वो लड़कियों ने गाड़ी से छलांग लगा दी है और चीखें मारी हैं। तो फिर जाकर ये भंडा खुला है। तो इसमें ना मरियम नवाज का, पंजाब पुलिस का, किसी का कोई रोल नहीं है। गो के वो कॉल आई थी, ये सारी झूठी। अच्छा, यहाँ पर चस्के ले ले के सुनाते हैं और हमारे नौजवान भी इन चस्केदार, इन बेगैरतों को। हालांकि पहली बात तो ये खबर बनने वाली खबर ही नहीं है, ये कोई खबर है यार। हमारे यहाँ पहले सियालकोट में उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी, आज तो फिर भी खामोशी है। गालिबन बुज़दार था, परवेज़ इलाही था, परवेज़ इलाही चीफ मिनिस्टर था पंजाब का। तो सियालकोट की एक लड़की थी जो कि आई थी, तो आप यकीन करें उस पर इतने चस्के बनाए गए। फिर वो ज़ैनब का, वो मासूम सी नन्ही सी बच्ची का वो रेप का केस, उस पर इतना लंबे 4-4 दिन, और हमारा वज़ीर आला राना सनाउल्लाह सारे मैदान में होते हैं। तो इस तरह की ख़बरों को, जहाँ ख़वातीन का या इस तरह के मामलात को चस्का, ये तो है गलत बात। असल कहानी ये है पाकिस्तान के अवाम के जो सोचने वाली बात है। मेरे पाकिस्तानियों, आप पर, मेरे नौजवानों, मेरे बच्चों, मुझे देखने वाले बहुत अच्छे ख़ानदानों के बच्चे होते हैं, गंदे या इस तरह बेगैरत लोग मुझे देखते भी नहीं हैं। मुझे पता है मेरे बैरून मुल्क जो देखने वाले हैं, मैं आपका इंतहाई थैंकफुल हूँ। मेरे ज़्यादा देखने वाले यूरोप से हैं, अमेरिका से हैं, कनाडा से हैं। मैं आपका थैंकफुल भी हूँ। जो नौजवान मुझसे आप मोहब्बत जो करने वाले हैं, थोड़े से हैं, लेकिन मैं आपका थैंकफुल भी हूँ। मैं अपने नौजवानों को ये नसीहत भी करूँगा एज ए बीइंग अ टीचर कि इस तरह की खबर वैसे बनती नहीं है। फिर दूसरी बात ये है कि यहाँ सवाल ये पैदा होता है मेरे पाकिस्तानियों कि आपके मुल्क की जो भाग दौड़ है, जो अख्तियारात हैं, वो ऐसे लोगों के पास है। ऐसे इसहाक डार, अहमद रज़ा डार हो, या इससे अलावा भी बहुत से लोग हैं, उनके मैं अब नाम, क्योंकि इस वक्त ऑन टॉप यही नाम आ रहा है, तो यह इसके अलावा भी इस अमाम में सारे ही नंगे हैं। इस हवाले से आप शहबाज शरीफ की बीवी है, उसने तमीना दौरानी, उसकी किताब है मैफिडुल आर्ट, उर्दू में वो किताब मेंढा साईं के नाम से छुपी है। उस किताब में वो ख़ुद आपको बताएगी कि वो क्या क्या करती रही है और शहबाज शरीफ के क्या कारनामे हैं। ये लोग पानी से नहीं, शराब में नहाते हैं। ये लोग, आप यकीन करें, इनकी ज़िंदगी में जना, बदकारी, ये तो मामूल की बातें हैं। ये इनकी ज़िंदगियों में इन चीज़ों की हैसियत किसी गुनाह की है ही नहीं है। ऐसे हालात में मैं अपने पंजाब के भाइयों के लिए एक बार फिर वो पंजाबी की एक वारिस शाह के हवाले से मरता प्रीतम की छोटी सी शायरी सुनाकर बात ख़त्म करूँगा। अज आखां वारिस शाह नूं कित्थों कबरां विचों बोल, ते अज किताब इश्क दा कोई अगला वर्का फोल। इक रोई सी धी पंजाब दी तू लिख लिख मारे वैन, अज लखां दियां रोंदियां तैनूं वारिस शाह नूं कहन। उठ दर्दमंदां दिया दर्दिया, उठ तक अपना पंजाब, हर पासे लाशां विछियां ते लहू दी भरी चनाब।
ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੰਜਾਂ ਪਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ਹਿਰ ਮਿਲਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪਾਣੀਆਂ ਧਰਤ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਲਾ ਤੇ ਧਰਤੀ ਤੇ ਲਹੂ ਵਸਿਆ ਤੇ ਕਬਰਾਂ ਪਈਆਂ ਚੋਣ ਪ੍ਰੀਦੀਆਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਰੋਣ ਅੱਜ ਸਭੇ ਗੇਦੂ ਬਣ ਗਏ ਹੁਸਨ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਚੋਰ ਅੱਜ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਆਈਏ ਲੱਭ ਕੇ ਵਾਰਸ शाह एक और। इजाज़त दूँगा, नेक्स्ट व्लॉग में इस मौजू पर मैं बात नहीं करूँगा, ज़रा ईरान की यात्रा को जाएंगे। ईरान में भी कुछ हुआ है, पाकिस्तान की हालत यही है, इस व्लॉग में मैंने काफ़ी कुछ आपको बता दिया है। तो ये हैं हमारे हुक्मरानों के असल चेहरे और ये है इस मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर। अल्लाह हाफ़िज़।